ईरान के सबसे कामयाब हथियार की नकल कर ली है मिस्र ने। एक तो खबर ये और दूसरी खबर ये है कि इसराइल के न्यूक्लियर साइंटिस्ट की गर्दन तक ईरान के हाथ पहुंच गए हैं। दो बड़ी खबरें, अहम खबरें एक एक करके आपके सामने रखने जा रहे हैं। बस गुजारिश है आखिर तक बने रहिएगा, बहुत कुछ जानने को मिलने वाला है। पहली खबर का रुख करते हैं। क्या मिस्र ने ईरान के सबसे कामयाब हथियार की पूरी कॉपी मार दी? क्या मिस्र का जब्बार 150 ड्रोन ईरान के शाहिद 136 ड्रोन जैसा है? आइए जानते हैं कि खबर क्या कह रही है और आपको इस वीडियो में यह भी बताएंगे कि और कौन कौन से मुल्क ईरान के सबसे कारगर हथियार का लोहा क्यों मान गए और उन्होंने क्यों इसकी कॉपी करके या करने की कोशिश करके कौन सा हथियार बना डाला है या बनाने की कगार पर है। खबर के मुताबिक मिस्र की मिलिट्री इंडस्ट्री ने अपना नया अटैक ड्रोन जब्बार 150 जब्बार 150 पेश किया है और पहले ही दिन डिफेंस सर्कल्स में एक ही सवाल घूम रहा है, ये शायद 136 की कार्बन कॉपी तो नहीं? यही सवाल गूंज रहा है हर तरफ। एडेक्स 2025 एक्सपो से ठीक पहले दिखाए गए इस ड्रोन में वही स्लिम बॉडी, लो रडार दिखने वाला शेप, मास अटैक कैपेबिलिटी और वही कम कीमत में बड़े पंच वाली फिलॉसफी नजर आई जिसने शाहिद 136 को दुनिया में मशहूर कर दिया। मिस्र के इस नए ड्रोन की ये तस्वीरें ईरान की इरना न्यूज एजेंसी ने 29 नवंबर 2025 की शाम को शेयर की थी। तारीख इसलिए बता देता हूं टाइम, ताकि आप भी गूगल कर लें, ढूंढ लें, पहुंच जाएं, ताकि समझ आ जाए खबर असली है। ईरान का शाहिद 136 ड्रोन एक सस्ता सिंगल यूज यानी कामिकाज़े, जाएगा तो मर जाएगा, खुदकुश है, वो जाता है फटता है लौट के नहीं आता है, वो कहता है मेरा इंतजार मत करना। तो ईरान का शायद 136 एक सस्ता है, पॉकेट फ्रेंडली ड्रोन है, सिंगल यूज है, लॉन्ग रेंज ड्रोन है जो रियर माउंटेड इंजन के साथ 1000 किलोमीटर से ज्यादा उड़ान भर लेता है। कमाल की बात है। और दुश्मनों के एयर डिफेंस सिस्टम्स को थकाकर तोड़ने के लिए बनाया गया है। इधर जाएगा उधर जाएगा, खत्ती देता रहेगा। जब्बार 150 में भी सैटेलाइट नेविगेशन, लो एल्टीट्यूड फ्लाइट और ईसीएम रेजिस्टेंट वेरिएंट्स जैसे फीचर्स कॉपी किए गए लगते हैं। यह खबर है। दोस्तों, ईरान के सबसे कामयाब हथियार यानी शाहिद ड्रोन की कॉपी करने वाले मुल्कों की लिस्ट बहुत लंबी है और इस लिस्ट में मिस्र जुड़ने वाला सबसे नया मुल्क बताया जा रहा है। वेस्टर्न मीडिया लिख चुका है कि हर मुल्क ईरान के शाहिद ड्रोन की कॉपी करना चाहता है। यह बात अब सच होती दिख रही है। एक्सपर्ट्स का कहना है कि मिस्र शाहिद 136 की कॉपी करने वाला पहला देश नहीं है और यह आखिरी भी नहीं होगा। वॉल स्ट्रीट जर्नल की रिपोर्ट में सितंबर में कहा गया था कि हर मुल्क ईरान के शाहिद ड्रोन को कॉपी करना चाहता है क्योंकि इसने हवाई जंग की शक्ल सूरत बदल दी है और छोटे मुल्कों को भी बड़ी पावर्स के सामने खड़े होने का जरिया और ताकत दे दी है। ठीक है, हमारे पास फाइटर जेट नहीं है, लेकिन हमारे पास शाहिद जैसी कुव्वत और कैपेबिलिटी है। कम से कम 6 मुल्क शाहिद 136 को रेप्लिकेट या कॉपी कर चुके हैं या उसकी कोशिश में हैं। रशिया ने ये जो काले काले ड्रोन देखे होंगे आपने तस्वीरों में, रशिया ने इसका लगभग सेम मॉडल जिसका नाम गेरान 2 है वो बनाया है और वो गेरान 3 ड्रोन पर काम कर रहा है। रूसी फैक्ट्रियों ने साल 2026 तक इसकी 50,000 यूनिट्स हर साल बनाने का टारगेट रखा। इतना बड़ा टारगेट। हद तो यह है कि अमेरिका भी, सुपर पावर अमेरिका, मोस्ट रिचेस्ट कंट्री ऑफ द वर्ल्ड अमेरिका, वो भी लूकस और एरोहेड MQM 172 जैसे प्रोजेक्ट्स के जरिए शायद ड्रोन की तरह के सस्ते ड्रोन्स डेवलप कर रहा है, क्योंकि हरमेस वरमेस सब तो उड़ा डाले गए। इस दौरान सभी देख ही लिया, इतना भारी नुकसान होता था हर ड्रोन गिरने के साथ। चाइना ने अपने एंटी शिप सनफ्लावर 200 और CH सीरीज में शायद स्टाइल फीचर शामिल किए। मैं उन कंट्रीज की लिस्ट बता रहा हूं जो शायद जैसे कुछ ड्रोन बना रहे हैं। फ्रांस और ब्रिटेन भी इसी तरह के लॉन्ग रेंज और लो कॉस्ट यानी कम कीमत के सिस्टम्स डेवलप कर रहे हैं। ब्रिटेन का स्काई शार्क ड्रोन फिक्स्ड टारगेट्स को 280 मील पर आवर की स्पीड से हिट करने के लिए डिजाइन किया गया है। इसके अलावा पोलैंड, यूक्रेन, सऊदी अरेबिया, तुर्की और नॉर्थ कोरिया भी शाहिद बेस्ड या शाहिद से इंस्पायर्ड ड्रोन्स पर काम कर रहे हैं। एनालिस्ट और एक्सपर्ट्स का कहना है कि इन कॉपी प्रोग्राम्स का मकसद ऑपरेशनल इफेक्टिवनेस बढ़ाने के साथ साथ ट्रेनिंग और लार्ज स्केल डिप्लॉयमेंट को आसान बनाना भी है।
اور یہ ٹرینڈ ایران کی انمینڈ ایریل ٹیکنالوجی کے گلوبل اثر کو دکھاتا ہے۔ میں کہوں تو ایران کے بھوکال کو دکھاتا ہے۔ ایران نے جس طریقے سے ٹیکنالوجی کی جو صفحے ہوتی ہیں اس میں اپنے آپ کو اگلی سطح میں لے جا کر، اگلی صف میں لے جا کر کھڑا کیا اپنے دم پر، اس نے دنیا کو ایران کی طاقت، ایران کی قابلیت ماننے پر مجبور کر دیا۔ کل ملا کر ایران نے دنیا کے طاقتور ملکوں کو یہ سوچنے پر مجبور کر دیا ہے کہ فائٹر جیٹس کے بنا بھی کیسے ہوا کا سکندر بنا جا سکتا ہے۔ اور یہ ایران نے اسرائیل کے اوپر ڈرون سے کامیاب حملے کر کے کئی بار پروف بھی کر دیا، جب اسرائیل کے آئرن ڈوم سمیت سبھی ایئر ڈیفنس سسٹمز ایرانی حملے کے سامنے سفید ہاتھی بنتے ہوئے نظر آئے تھے۔ اس سٹوری کو پڑھیے گا جا کر، پھر اگر آپ کو انگلش میں سٹوریز پڑھنے کا شوق ہے پڑھیے گا، میں نے جو کہا ہے اس سے بھی زیادہ کہیں چیزیں آپ کو ملیں گی۔ یہ سٹوری کیسی لگی ضرور بتائیے گا۔ اور اب ایک بہت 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 زبردست خبر سنیے۔ ایرانی ہیکرز اسرائیل کے نیوکلیئر سائنٹسٹ تک پہنچ گئے، ان کے گریباں تک پہنچ گئے، اور اسرائیل میں اس خبر سے ہلچل مچ گئی، کوہرام مچ گیا۔ یہ ہوا کیسے؟ ایرانی ہنڈالہ ہیکرز نے زائنی نیوکلیئر سائنٹسٹ کو چکما دیا، اس کی کار میں پھول رکھے اور دھمکی بھرا میسج چھوڑ دیا۔ اسرائیلی نیوکلیئر سائنٹسٹ کی کار میں گلدستہ رکھا۔ خبر کے مطابق ایران کے ہنڈالہ نام کے ہیکرز گروپ نے ایک زائنی نیوکلیئر سائنٹسٹ اسحاق گرڈز کو نشانہ بناتے ہوئے اس کی کار کے اندر ایک گلدستہ رکھ دیا اور ساتھ میں ایک تیکھا میسج چھوڑ دیا۔ یہ گلدستہ دیکھ رہے ہیں، یہ اسرائیلی سائنٹسٹ کے کار کا ہے، اور اس کے باہر نام کی نیم پلیٹ بھی لگی، دیکھ لو، تصدیق کر لو، اسی کے گھر پہ ہم گئے تھے۔ یہ ایرانی ہیکرز نے دکھایا، ایرانی ایجنٹس کے ذریعے انہوں نے کام انجام دیا۔ ایرانی ہیکرز نے اپنے نوٹ میں لکھا، سنیے گا، بڑا خاص ہے: کل آپ کو ہمارا گلدستہ ملا، دیکھنے میں بالکل بھی نقصان دہ نہیں تھا، لیکن کیا آپ نے اس کا وزن محسوس کیا؟ کیا ڈور کا ہینڈل، کار کا دروازہ کا جو ہینڈل ہے، کیا ڈور کا ہینڈل چھوتے وقت جو کلک سنائی دی، اسے سن کر کچھ الگ نہیں لگا؟ میسج میں آگے لکھا تھا دوستو کہ ہم آپ کی گلیوں میں چلتے ہیں، آپ کی ہوا میں سانس لیتے ہیں، ان جگہوں تک پہنچتے ہیں جنہیں آپ اپنے لیے محفوظ سمجھتے تھے۔ آپ کے سسٹم کی سیکیورٹی ایک ایلوژن تھی، ایک بھرم تھی جو چپ چاپ درک چکی ہے۔ ہیکرز نے لکھا، آپ اپنے پرائم منسٹر نیتن یاہو کو بول دیجئے عوام کو کنٹرول کرنے سے پہلے ان کو کھانا دینا شروع کرے، بھوک نیچے سے ہر گھنٹے بڑھ رہی ہے۔ دوستو، یہ میسج آن لائن گھوم رہا ہے، لیکن ابھی یہ کنفرم نہیں ہے کہ ہنڈالہ گروپ نے اسرائیلی نیوکلیئر سائنٹسٹ کی کار میں کوئی ڈیوائس بھی لگائی، کچھ ہیک بھی کیا کیا، یا صرف سائیکولوجیکل وارننگ تھی۔ ایکسپرٹس کا کہنا ہے کہ معاملہ چھوٹا نہیں ہے، کیونکہ اس سے اسرائیلی سیکیورٹی میں بڑی درار دکھ رہی ہے۔ دوستو، یہ خبر کسی بڑے دھماکے سے کم نہیں کہ اسرائیل کی بھوکالی سیکیورٹی میں سیندماری کرتے ہوئے ایران کا کوئی گروپ اس کے نیوکلیئر سائنٹسٹوں تک پہنچ گیا ہے۔ یاد رکھیے گا کہ جون کی 12 دن کی جنگ میں اسرائیل نے ایران میں حملوں کے دوران ایران کے کئی نیوکلیئر سائنٹسٹ کو مار دیا تھا، اور یہ سب اس نے کیا تھا ایران میں موجود اپنے موساد کے ایجنٹس کے دم پر۔ اور ویسے ہی کچھ ایران بھی اپنے ایجنٹس کے دم پر اسرائیل میں کر رہا ہے، لیکن اگر ایرانی ایجنٹس کسی اسرائیلی نیوکلیئر سائنٹسٹ کی کار تک پہنچ ہی گئے تھے تو انہوں نے اسرائیل کی طرح کوئی حرکت کیوں نہیں کی؟ اس خبر کی ایک اور تصدیق دیکھ لیجئے اور کچھ ایکسٹرا جانکاری بھی۔ 30 نومبر 2025 کو اسرائیل کے دی جیروسلم پوسٹ نے رپورٹ کیا کہ ایران لنکڈ ہنڈالہ نام کے ہیکرز گروپ نے ایک بڑا دعویٰ کیا ہے۔ گروپ کا کہنا ہے کہ ان کے ممبرز نے ایک اسرائیلی نیوکلیئر سائنٹسٹ کی کار کو بریک ان کیا، کار میں گھسپیٹ کی، دروازہ کھول کر اندر سرخ پھولوں کا بکیٹ رکھ دیا، جیسے کوئی چپ چاپ چھوڑا گیا سگنل ہو۔ ہنڈالہ نے ساتھ میں ایک دھمکی بھرا نوٹ بھی اس کار کے اندر ڈراپ کیا۔ اس میسج میں لکھا تھا، اب تک تمہیں ہوا میں وہ ہلکا سا بدلاؤ محسوس ہو چکا ہوگا، وہ لمحہ جب ایک نارمل دن بھی اچانک غلط ہو جاتا ہے۔ رپورٹ میں یہ بھی کہا گیا کہ ہنڈالہ اس سے کچھ گھنٹے پہلے یونٹ 8200 کے الیجڈ ممبرز اور سولجرز کے نام بھی پوسٹ کر چکا تھا۔ 8200 بہت ایلیٹ یونٹ ہے، انٹیلیجنس یونٹ اسرائیل کی، IDF کی۔ یعنی پچھلے کچھ دنوں سے یہ ایرانی ہیکرز کا گروپ اسرائیل کی انٹیلیجنس سرکل پر سیدھے سائیکولوجیکل حملے کر رہا ہے۔
ग्रुप का लहजा बिल्कुल साफ है। ये गुलदस्ता एक रिमाइंडर है कि हम हर जगह पहुंच सकते हैं जब चाहें जहां चाहें। इस क्लेम की इंडिपेंडेंट तस्दीक नहीं हुई, लेकिन इसराइली मीडिया में इसे लेकर हलचल बनी हुई है और जाहिर सी बात है इसराइल की सिक्योरिटी एजेंसीज और आपका खुफिया एजेंसीज, आपकी IDF वगैरह सभी में हलचल मची हुई है। हंदाला के मुताबिक ये कोई स्टंट नहीं था, बल्कि आने वाले बड़े साइबर मूव्स का प्रीव्यू था, ट्रेलर था। बहुत बहुत शुक्रिया। बताइएगा दोनों स्टोरीज कैसे लगी। सलामत रहिए, खुश रहिए।